हाय एवरीवन, दिस इज़ मीरब ज़ीशान। दोस्तों, बहुत दिनों के बाद वक्त मिला है कुछ अच्छे से टॉपिक पे बात करने का। और बात करते चले नाजरीन, एक तो ये कि पाकिस्तान ने इंग्लैंड के खिलाफ अपना टेस्ट मैच जीता, जो कि बहुत अच्छी बात थी। मगर इसमें एक बहुत बारीक बात ये थी कि इसमें बाबर आजम भी नहीं थे, शाहीन भी नहीं थे, नसीम शाह भी नहीं थे। तो ये एक डेप्थ है इस बात को अंडरस्टैंड करने की कि हमारी टीम के अंदर अगर हमारे टॉप क्रिकेटर्स नहीं हैं तो भी टीम विन कर सकती है। बहुत सारे मैचेस में समटाइम्स ऐसा होता है कि आपके जिनकी बहुत ज़्यादा आपको जिनसे एक्सपेक्टेशंस होती हैं वो परफॉर्म नहीं कर पाते हैं, बल्कि उनकी परफॉर्म ना करने की वजह से टीम मैचेस हार भी जाती हैं। लेकिन पाकिस्तान के अंदर ये इसकी बहुत बड़ी एक एग्जांपल है कि सर्जरी हुई और आकिब बॉल ने काम किया और जनाब उसके बाद जो है वो ना शाहीन नज़र आए, ना नसीम नज़र आए, ना बाबर नज़र आए। और उसका फ़ायदा हमें ये हुआ कि हम मैच जीत गए। इट्स नॉट बिकॉज के शाहीन परफॉर्म नहीं कर सकता, नसीम शाह परफॉर्म नहीं कर सकता या बाबर परफॉर्म नहीं कर सकता, ऐसा बिल्कुल नहीं है। सबकी एबिलिटी, सबकी कैपेबिलिटी बहुत ज़्यादा है, दैट्स वाई दे आर द सुपरस्टार्स। बट बात यह है कि अगर मतलब एक चीज़ जो है वो कहीं ना कहीं अपना एक इतना ज़्यादा इम्पैक्ट क्रिएट कर रही है कि उसकी वजह से उनकी प्रेजेंस है, मगर जो लोग उनसे बेहतर खेल सकते हैं वो क्यू में खड़े हैं और उनका वक्त ज़ाया होता जा रहा है, तो फिर हमें ऐसी कैपेबिलिटी, ऐसी एबिलिटी का कोई फ़ायदा नहीं है। तो बेहतर ये था कि वो जो क्यू में लोग थे उनको हमने लाकर सामने खड़ा किया और जो ऑलरेडी टीम के अंदर मौजूद थे, जिनका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा था, उनको हमने रेस्ट करवाया और टीम मैच जीत गई। और फाइनली आज अगर किसी का जिक्र हो रहा है दुनिया में हर जगह, तो वो साजिद हैं, नुमान हैं, और ये दो ऐसे लोग हैं जिनका बहुत ज़्यादा जिक्र हो रहा है हर जगह पर। दिस शोज़ के मतलब यंग प्लेयर्स जो हैं, यंग प्लेयर्स मैं नहीं कहूँगी, मैं दोनों यंग नहीं है, बट ये है कि उनको मौका बहुत देर के बाद मिला है और उनसे किसी को उम्मीदें नहीं थी। एक समझ ले कि एक डार्कनेस के अंदर थे वो, और आज जब वो सामने आए हैं तो हर तरह से रोशनी जो है वो उन्हीं के ऊपर है। बहुत फ़िलोसफिकल बात जो है वो हो गई है। खैर आगे बढ़ते हैं, तो बात करते चलें अभी स्क्वाड की, जो कि अनाउंस हुआ है ऑस्ट्रेलिया और जिम्बाब्वे के खिलाफ जो पाकिस्तान ने खेलना है, ओडीआई और टी20। तो अब ओडीआई और टी20 जो है वो हमारा ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भी है और हमारा जिम्बाब्वे के खिलाफ भी है। अफसोस की बात तो ये है कि बाबर आजम जिम्बाब्वे के स्क्वाड में नहीं हैं। अफसोस मुझे नहीं हो रहा, अफसोस बाबर आजम को हो रहा होगा, बिकॉज़ बाबर आजम तकरीबन हर मैच में सामने होते हैं। मैं आज एक चीज़ बहुत क्लैरिफाई करना चाहूँगी तमाम लोगों को जो ये कहते हैं कि शायद बाबर आजम को जिम्बाब्वे का जब जिक्र होता है तो उसके साथ बाबर आजम का नाम क्यों लिया जाता है। बाबर आजम ने स्कोर कितना किया जिम्बाब्वे के खिलाफ, कितना नहीं किया है, वो मैटर ही नहीं करता। इट्स नॉट अबाउट ही स्कोर्ड देयर। बाबर आजम ने और भी जगहों पर स्कोर किया है, बाबर आजम ने जिम्बाब्वे के कई मैचेस में स्कोर नहीं भी किया है। बट द थिंग इज़ दैट कि जिम्बाब्वे जैसी टीम के साथ भी बाबर स्क्वाड में होता है। हमारा टॉप क्रिकेटर है, मतलब आप देखो, आप कभी सोच सकते हो कि विराट कोहली जो है वो जिम्बाब्वे के खिलाफ खेल रहा होगा, रोहित शर्मा खेल रहा होगा? नहीं खेलते ना, क्योंकि उनका एक कैलिबर है, वो अपने मुकाबले की टीम्स के साथ खेलते हैं। लेकिन हमारा मसला ये है कि हम जिम्बाब्वे के खिलाफ भी अपने टॉप क्रिकेटर्स के साथ, अपनी टॉप स्ट्रेंथ के साथ जाते हैं, और वो लोग वहाँ पर जाकर भी जब अच्छी कारकर्दगी नहीं देते हैं तो फिर आप पर उंगलियाँ उठती हैं कि भाई क्या फ़ायदा फिर आपके होने का वहाँ पर। जैसे जब यूएसए के साथ पाकिस्तान का मैच था, मैंने तो खुद ये बात कही थी कि हमारे टॉप क्रिकेटर्स को नहीं होना चाहिए यहाँ पर। देखो एक पोटेंशियल होती है, कैलिबर होता है। जब आप एक टॉप क्रिकेटर होते हैं ना उस अपने कंट्री में, नॉट बिकॉज के इन द वर्ल्ड, इन योर कंट्री, जब आप एक टॉप क्रिकेटर होते हैं तो आप जब खेल रहे होते हैं ना, आप पे नज़रें बहुत ज़्यादा होती हैं और आपको ये पता होता है कि मेरे ऊपर सबकी नज़रें हैं, तो आप पर उस चीज़ का प्रेशर होता है और आपको पता होता है कि अगर हम इसके खिलाफ स्कोर नहीं कर पाए तो हम पे तो बहुत उंगलियां उठेंगी भाई। कि मतलब एक छोटी सी टीम का एक छोटा सा, मतलब एक ऐसी टीम जो पाकिस्तान से शायद पाकिस्तान के लेवल की नहीं है, उसका कोई बॉलर जो है वो पाकिस्तान के टॉप क्रिकेटर को आउट कर रहा है, तो फिर वो तो एक बहुत बड़ी बात है। तो दिस इज़ एक्चुअली व्हाट वी नीड टू अंडरस्टैंड कि हमें जिम्बाब्वे के खिलाफ अपने टॉप क्रिकेटर्स को लाने की ज़रूरत नहीं थी, मगर बाबर आजम हमारे हर तरह के मैच के अंदर जो है वो होते थे उसके अंदर, और इस वजह से बाबर आजम का जिक्र जो है वो जिम्बाब्वे के साथ किया जाता है और ये टर्म जो है वो आहिस्ता आहिस्ता बहुत ज़्यादा लोगों तक पहुँचती गई, पहुँचते पहुँचते मेरे तक भी आ गई। तो आज जब स्क्वाड अनाउंस हुआ उसमें बाबर आजम नहीं है, यानी बाबर आजम इज़ नॉट इन द जिम्बाब्वे स्क्वाड, उनको वहाँ से बाहर किया गया है। और ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि बार बार एक ही चीज़ जो है वो नहीं अच्छा लगता ना, मतलब आप इतनी क्या ज़रूरत है। तो फाइनली ये जिम्बाब्वे वाला टैग या तो बाबर को समझ आ गया और बाबर पीछे हो गया, या फिर आकिब जावेद साहब ने अपनी आकिब बॉल इस्तेमाल करते हुए एक ऐसा गोल मारा है कि उन्होंने बहुत सारी चीज़ों को क्लियर कर दिया है। सो अब बात करते चलें जनाब कैटेगरीज़ की। हमारे प्लेयर्स इस वक्त आप देख लें कि रिजवान, जिनको कैप्टन कहा जा रहा है आने वाले वक्त में ये ओडीआई टी20 के, और दूसरी जानिब जो है वो बाबर आजम, सिर्फ ये दो प्लेयर्स हमारे ए कैटेगरी में हैं। ठीक है, नोइंग द फैक्ट कि ना रिजवान की कोई बहुत ज़्यादा परफॉर्मेंस है ना बाबर की बहुत ज़्यादा परफॉर्मेंस है, बट दे आर इन द ए कैटेगरी।
اب بات کرتے ہیں شاہین نسیم شاہ کی. شاہین نسیم شاہ ہمارے ٹاپ کرکٹرز ہیں لیکن وہ بی کیٹیگری میں ہیں. آئی ڈونٹ نو وائی, بی کیٹیگری میں ہے وہ, ٹھیک ہے. اب بات کرتے چلے ساجد نعمان کی. ساجد اور نعمان جن کی وجہ سے ہم ابھی میچ اپنا جیتے ہیں, ہم سیریز جیتے ہیں, ساجد اور نعمان سی کیٹیگری میں ہیں. کین یو بلیو دیٹ؟ مطلب آپ کبھی سوچ سکتے ہیں کہ آپ کے ایسے کھلاڑی جنہوں نے آپ کو سیریز ون کی ہوں, ان میں سے ایک شخص آپ کا مین آف دا سیریز ہو اور آپ اس کو سی کیٹیگری میں کنسیڈر کر رہے ہیں. ساجد نعمان اس لیے کیونکہ وہ فٹنس کا مطلب انفٹ تھوڑا سا انہیں کنسیڈر کیا جا رہا ہے, لائک انفٹ نہیں ہے وہ, بٹ وہ فٹنس کا وہ جو ایک 80% کا معیار تھا وہ اس پر پورا نہیں اترا ہے, تو نعمان کو بھی کنسیڈر کیا گیا ہے سی کیٹیگری میں. سو ڈو یو تھنک کہ یہ از دس جسٹیفائڈ کہ آپ نے اپنے ٹاپ ایسے لوگ جو بیسیکلی ان کی وجہ سے آپ سیریز ون کیے ہو, اتنے مطلب سالوں کے بعد, اتنے عرصے کے بعد آپ اپنے میدانوں میں آپ میچ جیتے ہو انگلینڈ کے خلاف, اور آپ نے ان دو لوگوں کو سی کیٹیگری میں مطلب ان کی تنزلی ہوئی ہے نا, ایک طرح سے وہ وہاں پر آ گئے, تنزلی ہوئی ہے یا ان کو وہاں شامل کیا گیا, بٹ دے آر ان دا سی کیٹیگری, جو کہ ان کو نہیں ہونا چاہیے تھا. آئی ایم ناٹ شیور اباؤٹ دا, میں نے ڈی کیٹیگری کو زیادہ نہیں دیکھا, بٹ میں نے یہ دیکھا تھا کہ ساجد نعمان, بابر اعظم, شاہین شاہ, نسیم شاہ یہ کہاں پر ہیں. اب ایک اور انٹرسٹنگ فیکٹ یہ تو کیٹیگریز ہو گئیں. ایک اور انٹرسٹنگ فیکٹر یہ ہے کہ فخر زمان جنہوں نے ریسنٹلی بابر اعظم کی سپورٹ میں بات کی تھی, انہوں نے پی سی بی کو بھی کہیں نہ کہیں الارمنگ جو ہے وہ سچویشن بتائی تھی کہ آپ جو کر رہے ہیں اس کا بہت زیادہ نقصان آپ کو ہو سکتا ہے. تو انہوں نے کافی جو ہے وہ ایک طرح سے ڈائریکٹلی پی سی بی کو بہت کچھ سنا دیا تھا اوپنلی, جس کے بعد فخر زمان کو شو کاز نوٹس بھی جاری ہوا. اور فخر زمان اس وقت ہمارے نہ او ڈی آئی کے اندر ہے نہ T20 کے اندر ہے, آسٹریلیا کے خلاف بھی اور زمبابوے کے خلاف بھی. اٹ مینس کہ پاسبل ہے کہ فخر زمان بھی ریٹائرمنٹ لے لیں گے اور فخر زمان بھی یہاں سے باہر ہو جائیں گے. اور فخر زمان کا ایک امپیکٹ ہے دنیا میں, ٹھیک ہے, لیکن وہ جسٹ بیکاز کہ ہی اوپنلی سیڈ سم تھنگ ٹو پی سی بی وچ واز سم ہاؤ کریکٹ. مطلب ان سے بات کر کے ان کو یہ بھی کہا, ان کا بیسیکلی جو ان کے ساتھ جو لڑائی تھی وہ تو سینٹرل کانٹریکٹ کی تھی, لیکن کیا ہے کہ انہوں نے پھر غصہ اپنا بابر اعظم والی بات پر بھی نکال دیا اوپنلی, اور اس کے بعد جو پی سی بی نے شو کاز نوٹس جاری کر دیا. تو دیٹ شوز کہ ایکچولی ہاؤ یو رسپیکٹ یور پلیئرز, بیکاز آپ کا فخر زمان ایک اچھا پلیئر ہے, ایک ایسا پلیئر ہے جو پرفارم کر سکتا ہے, جو پریشر ہینڈل کر سکتا ہے. آپ نے اس کو جناب کہہ دیا کہ ضرورت ہی نہیں ہے تمہاری, تم کیوں ہو یہاں پہ, تمہیں تو ہونا ہی نہیں چاہیے. آپ انہیں بھی اسکواڈ سے باہر کر دیا. اب جو لوگ اسکواڈ میں ہیں ان میں اچھی بات یہ ہے کہ زمبابوے کے خلاف جتنے بھی لوگ ہیں وہ تمام نئے لوگ ہیں, سوائے اس میں محمد رضوان ابھی بھی ہیں. اب رضوان کے ساتھ شاید زمبابوے کا ٹیگ لگ جائے گا کیونکہ رضوان بھی ہر جگہ ہمیں نظر آ رہے ہیں. محمد رضوان بھی ہیں اس میں, عبداللہ شفیق بھی ہیں, ٹھیک ہے, مطلب کچھ لوگ ایسے ہیں, عامر جمال بھی ہیں اس کے اندر, لیکن باقی نئے لوگ بھی ہیں اس کے اندر. اسی طرح سے آسٹریلیا کے اسکواڈ میں بھی نئے لوگ ہیں, ہمیں نظر آ رہے ہیں بہت سارے ایسے جنہوں نے بھی شاہینز میں سے پرفارم کیا ہے. سفیان مقیم بھی ہیں, مطلب لیکن بات یہ ہے کہ پلینگ 11 جو ہے وہ آپ کیا بناتے ہیں, اینڈ اٹ از ٹوٹلی ان ایکسپیکٹڈ رائٹ ناؤ. کوئی بھی اندازہ نہیں لگا سکتا کہ اس کی پلینگ 11 کیا ہو سکتی ہے. دوسری جانب اگر ہم دیکھتے ہیں تو انڈیا نے جو اپنا اسکواڈ اناؤنس کیا تھا آسٹریلیا سیریز کے حوالے سے, وہ بھی بہت انٹرسٹنگ تھا. ان کے اندر بھی نئے لوگ بھی ہیں اور پرانے لوگ بھی ہیں, تو وہ ایک کمبینیشن بہت زبردست ہے. آسٹریلیا سیریز کے خلاف ہمارا بھی کمبینیشن کچھ اسی طرح کا ہے پاکستان کا, مگر انڈیا کی جو ایک کمبینیشن ہے وہ بہت اچھا ہے. اور انڈیا کے لیے آسٹریلیا جو ان کا جو ٹور ہے اس کو ون کرنا بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, بیکاز ابھی ریسنٹلی جو پرفارمنس رہی ہے نیوزی لینڈ کے خلاف وہ ایک ویک اپ کال تھی کہیں نہ کہیں, بیکاز آگے آسٹریلیا کے ساتھ ان کو کھیلنا ہے. تو سم ٹائمز آپ کی جو ہار ہوتی ہے وہ بھی اچھی ہوتی ہے, وہ آپ کو ایک نوک دیتی ہے کہ یو ہیو ٹو ویک اپ, اور آپ کو دیکھنا ہے کہ آپ بہت ساری چیزوں میں بہت آگے جا رہے ہو, بٹ اس سے آگے کچھ بڑا ہے, تو آپ کو اس کے لیے پریپیئر ہونا ہے. تو سم ٹائمز ضروری ہوتا ہے. اور اگر ہم بات کرتے ہیں پاکستان کی, تو پاکستان کے لیے اگین گڈ لک, کیونکہ آگے آسٹریلیا مشکل ہونے والا ہے. اور آسٹریلیا میں ابھی جو ہمارا اسکواڈ اناؤنس ہے ڈیفینیٹلی اس میں باور بھی ہوں گے, شاہین بھی ہوں گے, نسیم شاہ بھی ہوں گے, تو ہمیں اس کے اندر ایک کومبو ملے گا نئے پلیئرس کا, پرانے پلیئرس کا, ایکسپیرینس پلیئرس کا, ان ایکسپیرینس پلیئرس کا. تو وہ مل کر کس طرح سے اپنا یہ ٹور جو ہے وہ اس کو پرفارم کرتے ہیں. 4 سے جاری ہے, او ڈی آئی اور T20 دونوں میچز ہیں, 3 میچز ہیں. سو لیٹس سی کہ کیا ریزلٹس ہوتے ہیں, اور میچ ڈیفینیٹلی بہت انٹرسٹنگ ہوگا. اسی کے ساتھ ابھی کے لیے آپ سے اجازت چاہتی ہوں, آپ کو دوبارہ جوائن کروں گی کسی نئی اپڈیٹ کے ساتھ, نئی انٹرسٹنگ ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر, بائے بائے.